पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान एक नूरा कुश्ती चल रही है और पीपल्स पार्टी इस वक्त बहुत ज़्यादा मासूम बनने की कोशिश कर रही है और मासूमियत से कह रही है कि हमारा तो कोई रोल ही नहीं है। ये जो मीडिया पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं और मीडिया पे मुख्तलिफ किस्म के एक तलवार लटका दी गई है और काला कानून पास किया गया है पंजाब असम्बली से, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हिस्सेदार है। और वो काला कानून ऐसा है कि जिसमें आप सोशल मीडिया पे किसी भी मामले पे आपके मुंह से कोई भी निकला हुआ लफ्ज़ वो पकड़ लेंगे और उसके बाद सोशल मीडिया पे, टिकटॉक पे, ट्विटर पे, और ये गो के ट्विटर बैन है, लेकिन बैन होने के बावजूद भी वो आपकी कोई भी गुफ्तगू वहां से उठा सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे आपने कोई बात कर दी है, यूट्यूब पे बैठ के बात कर दी है, टीवी चैनल पे बैठ के कोई बात कर दी है, अखबार में कोई बात लिख दी है, तो वो खुद फैसला करेगी। गवर्नमेंट जो है इस वक्त फॉर्म 47 की जो बैठी है, मैंडेट चोर, वो फैसला करेगी और उसका कोई वजीर फैसला कर लेगा, उसका कोई रुकन, उसका कोई फैमिली मेंबर, यानी शाही खानदान जितने भी है, शाही और उसके निचले सब शाही खानदान, वो सारे के सारे खुद फैसला करेंगे, उनकी औलादें फैसला करेंगी कि जनाब हमारी शान में गुस्ताखी हो गई है और हमारी शान में गुस्ताखी हो गई है, हमारी बेइज्जती फरमा दी गई है, लिहाजा उनको गिरफ्तार किया जाएगा क्रिमिनल केसेस फौजदारी के, और 6 महीने के अंदर अंदर सजाएं सुनाई जाएंगी, और अगर सजा के लिए नहीं तो फिर जुर्माना किया जाएगा, फिर पैसे लिए जाएंगे। ये काला कानून आनन फानन मंजूर कर दिया गया और सहाफ़ती तंजीमें जो हैं वो कुछ असली वाली और कुछ नकली वाली वो एहतजाज करती रहीं। असली वाली एहतजाज करती रहीं, रजिस्ट करती रहीं। जो नकली वाली थी वो उनके साथ बैठ के गप्पे शप्पे लगाती रहीं और चाय शाय पीती रहीं, केक खाती रहीं, पेस्ट्रियाँ भी खाईं, और उन्होंने कहा ठीक है जी आप कर दें, हम बस वो शोर शराबा करते रहेंगे, एहतजाज करते रहेंगे, बाकी आप बिल्कुल हम आपके साथ हैं, क्योंकि हम तो आपने हमें तो पकड़ना नहीं है, आपने तो पकड़ना अपने मुखालिफिन को, तो वो हमारे भी मुखालिफिन हैं, लिहाजा आप उनकी तरफ चढ़ दौड़ें। तो लिहाजा ये सब कुछ हो गया। अब क्योंकि ये आलमी सतह पे भी ये बुनियादी इंसानी हकूक़ के खिलाफ है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के होते हुए ये सब कुछ हुआ, और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है, पंजाब पीपल्स पार्टी जो है वो कहती है जी हमें तो पता ही नहीं था और हम तो इसके हिस्सेदार ही नहीं है, ये तो नून लीग की प्रोडक्ट है। और गिलानी साहब कहते हैं, तो मसला ये है, अली हसन गिलानी साहब कहते हैं कि तो क्या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नवाज से ज़्यादा समझदार है, पॉलिटिकल एतबार से वो ज़्यादा काइयाँ किस्म की जमात है, और वो कोई दूध पीते बच्चे नहीं हैं कि उनको पता ही नहीं चला कि मीडिया के खिलाफ इतना बड़ा एक्ट हो गया है और उनको पता ही नहीं चला कि ये हो क्या रहा है। तो हालांकि वो असम्बली में मौजूद थे, तो ये बाकायदा तौर पे एक एजेंडा छपता है असम्बली का, असम्बली के एजेंडे पे लिखा जाता है और वो एजेंडा एक दिन पहले अरकान तक पहुंच जाता है, अरकान असम्बली तक पहुंच जाता है एक दिन पहले ही कि जनाब कल इजलास है, इतने बजे है और ये एजेंडा है। तो उसमें वो लिखा हुआ था और वो आ गया, और उसके बाद अब पीपल्स पार्टी कह रही है नहीं जी हम तो थे ही नहीं, हम इसमें शामिल नहीं हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान जो हैं वो उस वक्त ईवान में थे, तो उन्होंने कोई एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, कोई पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात की, कोई स्पीकर साहब को कहा हो, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में तय होता है कि आज हमारा ये बिजनेस होगा असम्बली में, और वहाँ पे वो इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो क्या वहाँ पे भी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में स्पीकर साहब के सामने आपने कोई आवाज़ बुलंद की? तो जवाब है निश्ता। अब बहरहाल हो गया जी कानून, क्योंकि एहतजाज हो रहा है आलमी सतह पे, बुनियादी इंसानी हकूक़ की तंजीमें, आलमी सहाफ़ती तंजीमें वो इसको बहुत बुरा भला कह रही हैं, तो इसलिए पीपल्स पार्टी कह रही है कि अब ये इसमें हम नहीं है। तो उसका सादा सी बात है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें शामिल नहीं है तो अपने गवर्नर साहब से कहें, गवर्नर पंजाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं सलीम हैदर साहब, तो उनको बिल्कुल कहना चाहिए, उन्हें कहना चाहिए कि इस पर दस्तखत ना करें, आप इसको वापस भेजें, तो पता चल जाएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसमें है या नहीं है। तो पीपल्स पार्टी एक कदम आगे बढ़ाए, अपने गवर्नर साहब को कहे कि वो दस्तखत मत करें, क्योंकि जब तक गवर्नर साहब दस्तखत नहीं करेंगे वो नहीं हो सकेगा, गजट नोटिफिकेशन नहीं हो सकता और वो कानून बन नहीं सकता। तो देखते हैं कि क्या होता है। दूसरी जानिब जी सोशल मीडिया पर, क्योंकि उसकी वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पिछले कुछ अरसे से वो पीछे बैठ के ना, बैक बेंचेस पे बैठ के काम वही करती है मुस्लिम लीग नवाज को आगे करके कि जनाब ठीक है आप ये अगर इसका जो आएगा आफ्टर शॉक्स आएंगे
وہ آپ بھگتے ہیں، زلزلے کے جھٹکے آئیں گے وہ آپ بھگتے ہیں، ہم آرام سے پیچھے بیٹھے ہیں انجوائے کر رہے ہیں۔ تو یہ اتنا آسان نہیں ہے سادہ کام۔ بہرحال اس پہ پھر ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس کو اب مختلف عدالتوں میں چیلنج کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس بل کو بھی پاکستان بار کونسل نے ایک تو اناؤنس کیا کہ یہ کالا قانون ہے، ہم اس کو قبول نہیں کریں گے، اس کو چیلنج کریں گے۔ پھر ایک اور اقدام کیا گیا ہے، اور وہ ہے کیونکہ اب حسن مرتضیٰ صاحب نے بھی، پیپلز پارٹی کے پہلے علی حیدر گیلانی صاحب نے کہا، اب حسن مرتضیٰ صاحب نے بھی کہا کہ جلد بازی اجلت میں جو فیصلہ کیا گیا اسے ری وزٹ کرنا چاہیے۔ ہم پنجاب حکومت کے کسانوں کے ساتھ ہیں، ہم کاشتکاروں کے ہر احتجاج کا حصہ ہیں۔ صحافیوں پر قدغن کے بل کی پیپلز پارٹی مخالفت کرتی ہے، ہم اس بل کی مخالفت کرتے ہیں، ہم ہاؤس میں نہیں گئے۔ تو یہ آسان کام نہیں ہے جی، اس وقت بتاتے، اس وقت تقریر کرتے ایوان میں کھڑے ہو کے بتاتے کہ جناب یہ اس بل کی ہم مخالفت کر رہے ہیں۔ آپ نے ایوان میں ایسی کوئی چیز نہیں کہی، کوئی ایک سپیچ بھی ایسی نہیں ہے، ایک پوائنٹ آف آرڈر بھی ایسا نہیں ہے، نقطہ اعتراض پہ ہی آپ بول دیتے، وہ بھی نہیں ہے۔ تو آپ کی مرضی کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا تھا۔ بہرحال اب چونکہ رد عمل آ رہا ہے، اور رد عمل کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں جی۔ اب یہ جو باقی اس کے علاوہ اب کورٹ رپورٹنگ پہ پابندی لگائی ہوئی ہے جی۔ کورٹ رپورٹنگ کو بھی چیلنج کر دیا۔ پہلے تو یہ ہے کہ اس کالے قانون کو پاکستان بار کونسل چیلنج کرنے جا رہی ہے، اور ساتھ ہی صحافتی تنظیمیں جو ہیں ہو سکتا ہے وہ بھی چیلنج کریں۔ ابھی تک اس کا کوئی سامنے نہیں آیا۔ عدالتیں جو ہیں وہ کچھ بھی کرنے کے لیے وہ کہتی ہیں کہ جی جھوٹے مقدمات، بے بنیاد مقدمات بہت ہو گیا، پولیٹیکل وکٹمائزیشن اب نہیں ہونی چاہیے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ کوئٹہ سے بلوچستان ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی درخواست کی گئی تھی کوئٹہ میں، کوئٹہ بلوچستان ہائی کورٹ میں، اور درخواست عدالتی دائرہ اختیار کی بنیاد پر مسترد کر دی گئی۔ چیف جسٹس ہاشم کاکڑ جو ہیں انہوں نے، اور جسٹس شوکت رخشانی پر مشتمل 2 رکنی بینچ تھا، اور انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف یہ پیٹیشن مسترد کر دی، خارج کر دی۔ تو اس پہ جو پیش ہوئے جی عمران خان صاحب کی طرف سے، یا پاکستان تحریک عمران خان صاحب کی طرف سے جو وکیل پیش ہوئے ہیں وہ ہیں صدر انصاف لائحہ فوم سید اقبال شاہ صاحب، اور انہوں نے کہا کہ یہ پیٹیشن جو ہے یہ قابل سماعت نہیں ہے، لہٰذا کوئٹہ بلوچستان ہائی کورٹ نے یہ درخواست خارج کر دی۔ یہ مئی 2023 میں دائر کی گئی تھی، یعنی 9 مئی کے بعد، 9 مئی کی آڑ میں یہ پیٹیشن دائر کی گئی تھی۔ یہ درخواست دائر کی گئی تھی کہ جی اس میں کہا گیا تھا کہ درخواست میں قومی اسمبلی کو خلاف آئین تحلیل کرنے پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی شروع کرنے کی استدعا کی گئی تھی، جس سے آج عدالت نے ابتدائی سماعت کے بعد مسترد کر دیا۔ تو یہ ایک اچھا اقدام ہے جی، اور اس طریقے سے جو بے بنیاد قسم کے مقدمات اور اس میں عدالتوں کو الجھایا جاتا ہے تو یہ درست نہیں ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی کس طریقے سے اس پہ ایکٹ کرتی ہے، خاص طور پہ جو میڈیا پر پابندیاں لگائی ہیں۔ ایک سے ساتھ ساتھ ایک اور بھی بات بتا دوں کہ جی تحریک تحفظ آئین پاکستان کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہ دینے پر جو ہے پی ٹی آئی کے اسلام آباد کے رہنما عامر مغل ہیں، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے، اور سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، اور آئی جی اور ایس ایس پی اسلام آباد کو فریق بنایا گیا ہے، ڈپٹی کمشنر کو بھی بنایا گیا ہے کہ 8 جون بروز ہفتہ ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اسلام آباد کی انتظامیہ جلسے کی اجازت نہیں دے رہی، لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ اس بارے میں واضح حکم صادر کرے۔ تو پاکستان تحریک انصاف سے ابھی بھی یہ لوگ خوف کھاتے ہیں، اور جلسے نہیں کرنے دے رہے، جلسوں کی اجازت نہیں دینے دے رہے، دفعہ 144 کے مقدمات دائر کیے جاتے ہیں، لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ ارکان پارلیمان اور مرکزی رہنماؤں اور اپوزیشن لیڈر کو بھی نہیں بخشا جا رہا۔ تو ان کے ہاتھ پاؤں شاید پھولتے ہیں، ڈرتے ہیں کہ اگر ایک دفعہ جلسہ ہو گیا تو پھر ذرا معاملات مزید خراب ہو سکتے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ موبلائز ہو جائیں گے۔